बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सबसे पहले तो पूरी कौम को ये मुबारकबाद पेश करता चलूँ कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो नए आर्मी चीफ मुकर्रर हो चुकी हैं और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो हैं वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ मुकर्रर हो चुके हैं। वज़ीर आज़म ने दोनों नामों की मंजूरी दी, हतमी मंजूरी दी। समरी सदर मुमलिकत को अरसाल हुई, उन्होंने कोई खलल नहीं डाला, कोई रखना नहीं डाला। बहुत अच्छी बात है कि जमहूरी निज़ाम जो है उसके तसलसल को बरकरार रहना चाहिए और सदर मुमलिकत ने अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए अपने कलीदी किरदार अदा किया। इसमें कोई शक नहीं है कि सदर जो है वो रियासत का नुमाइंदा होता है और जो सदर मुमलिकत है उसने स्टेट को रिप्रेजेंट करना होता है। तो उसने बहुत अच्छा फैसला किया कि उसने किसी किस्म का कोई खलल नहीं डाला, कोई आप समझ लें कि कोई साजिश नहीं हुई, कोई गलत काम नहीं हुआ। और बहुत पूरी कौम जो है इस हवाले से बहुत ज़्यादा खुश है कि वज़ीर आज़म ने ऐसी दो शख्सियात का इंतखाब किया जिस पर पूरी अफवाज पाकिस्तान को नहीं बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम को फ़ख्र है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया फौज पाकिस्तान के अंदर, वो बड़े सीनियर रैंक के ऊपर रहे, बहुत बड़े बड़े जो है वो तैनातियों पर फाइज रहे, अहम ओहदों पर फाइज रहे। तो आप समझ लें कि ये जो उनकी तैनाती है बतौर आर्मी चीफ, ये मुल्क के लिए एक बहुत बड़ा आप समझ लें कि एक खुशी का मुकाम है। और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ बने, उन्होंने भी फौज पाकिस्तान के लिए बहुत मेहनत की, बहुत स्ट्रगल की। और मेहनत करके इंसान आगे आता है, इसमें कोई शक नहीं है कि दोनों शख्सियात जो उन दोनों शख्सियात की जो अपॉइंटमेंट है, ये वज़ीर आज़म साहब ने दो बेहतरीन शख्सियात का इंतखाब किया है। और मैं पहले भी ये समझ रहा था कि अगर आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ होंगे तो फिर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कौन होगा। तो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब को बनाया गया। ये बहुत ज़बरदस्त फैसला है और आसिम मुनीर साहब की बतौर आर्मी चीफ जो तकर्री है इसमें कोई खलल नहीं डाला गया। पहले ये बातें हो रही थी कि हो सकता है कि इमरान खान साहब सदर मुमलिकत को कहें और वो समरी जो है वो उसको रोक दें, उसके ऊपर काम रोक दें और फिर दोबारा से ये अदालत में मामला जाए और फिर दोबारा कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और बहुत अच्छी बात है कि जमहूरी निज़ाम के तसलसल को बरकरार रहना चाहिए। जमहूरी निज़ाम की बिसाख को लपेटना नहीं चाहिए, उसको कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, बल्कि उसके तसलसल को हमेशा बरकरार रहना चाहिए और यही हुआ। बहुत अच्छी बात है कि अगर सियासतदानों ने माजी से सीखा है और सिविलियंस के ऊपर तो हम बहुत तनकीद करते हैं, हम सिविलियंस को बहुत तनकीद का निशाना बनाते हैं, लेकिन हम सिविलियंस के साथ साथ अगर हम आर्मी चीफ जो अब रिटायर हो रहे हैं 29 नवंबर 2022 को अपने ओहदे की जो है वो अपने ओहदे से रिटायर हो रहे हैं, मुद्दत मुलाजमत पूरी होने के बाद रिटायर हो रहे हैं जनरल कमर जावेद बाजवा। उनकी अगर आप तकरीर उठाकर देखें तो उन्होंने अपनी गलतियों का इतराफ़ किया और उन्होंने कहा कि हमने खुद सीखा, हालात से सीखा कि हमें पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। तो सर, जब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ये बातें कर चुके हैं अपनी ज़ुबान से और जो ज़ुबान से उन्होंने इकरार किया, तो इसका मतलब फिर नवाज शरीफ साहब का ये मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ कि माजी में जो गलतियां हुई उनको सुधारने की ज़रूरत है। और बहुत अच्छी बात है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं उनको अपनी गलतियों का एहसास हुआ, अपने इदारे की जो जानिब से जो गलतियां की गई और अपने इदारे के सरबराहान की जानिब से जो गलतियां की गई उनका एहसास हुआ। ज़िया-उल हक ने इस मुल्क के साथ क्या किया, याह्या खान ने क्या किया, परवेज़ मुशर्रफ ने क्या किया, अयूब खान ने क्या किया, ये एक तारीख का हिस्सा है, इसको जुठलाया नहीं जा सकता। तारीख हमेशा अपने आप को ज़रूर एक ना एक दिन सामने लाती है और तारीख को अगर आप एक बंद चैप्टर की तरह क्लोज कर देंगे तो सर तारीख कभी भी बंद नहीं होती। तारीख के ऊपर बात हो रही है। हम अगर अपनी हिस्ट्री उठा कर देखें तो हमारी हिस्ट्री में बहुत सी गलतियां हुई। अगर सिविलियंस ने गलतियां की तो इसी तरह फौजी आमरों ने भी गलतियां की। आमरीत का जो पाकिस्तान में जिसने भी फ़रोग दिया, जिसने भी आमरीत को फ़रोग दिया, उनके हवाले से भी बातें होती रही। तो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने
جو تقریر کی میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا کیا، اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا، اپنی غلطیوں سے سیکھا، اور انسان اپنی غلطیوں سے سیکھ کر ہی آگے آتا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ انسان غلطیاں کرے اور اس کے بعد معافی نہ مانگے، معافی تلافی سے بھی کام چل جاتا ہے، لیکن وہ انسان، یہ آپ سمجھ لیں کہ وہ انسان بڑا عظیم انسان ہوتا ہے جو بڑے پن کا مظاہرہ کر کے اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہے۔ اور دوسری یہ بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میری آج سے 6 ماہ پہلے، ایگزیکٹ 6 ماہ پہلے جو میں نے آپ کو خبر دی تھی 1 مئی 2022 کو کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ نئے آرمی چیف ہوں گے، میں نے اس حوالے سے ولاگ بھی کیا تھا اور میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ وہ نئے آرمی چیف ہوں گے، اور اس حوالے سے فیصلہ ہو رہا ہے، اور یہ فیصلہ بہت پہلے ہو چکا تھا۔ یہ فیصلہ اس لیے ہو چکا تھا کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کے نام پر کسی کو کوئی پرابلم نہیں تھی۔ یہ نہیں تھا کہ جی اگر ایک جماعت جو ہے وہ اصرار کر رہی ہے کہ کسی اور کو ہونا چاہیے تو دوسری جماعت اصرار کر رہی ہے کسی اور شخصیت کو ہونا چاہیے۔ تو ان کے نام پر اگر آپ سب کو شاید یاد ہو کہ ان کی تقرری سے کچھ دن پہلے آصف علی زرداری صاحب کی اور وزیراعظم شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں بھی اس نام کو فائنلائز کر لیا گیا تھا۔ پھر نواز شریف صاحب جب لندن سے روانہ ہوئے، نواز شریف صاحب جب سیر سپاٹے کرنے لندن سے روانہ ہوئے تو اس وقت یہ فیصلہ ہو چکا تھا، اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دے رہے تھے۔ تو بہت سے صحافیوں نے جب ان کے چہرے کے تاثرات دکھائے، میڈیا کے سامنے دکھائے، تو اس کا مطلب یہی اخذ کیا جا رہا تھا کہ بظاہر یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ افواج پاکستان کے نئے سربراہ کی حیثیت سے اب حلف اٹھائیں گے اور آرمی کے نئے چیئرمین ہوں گے، نئے سربراہ ہوں گے۔ تو یہ فیصلہ تو سر ہو چکا تھا۔ اب یہ جو اپوائنٹمنٹ ہے بطور آرمی چیف عاصم منیر صاحب کی، اس حوالے سے میں نے آپ کو 6 ماہ پہلے 1 مئی 2022 کو میں نے اپنا ایک ولاگ کیا تھا اور بتایا تھا کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر نئے آرمی چیف ہوں گے۔ یہ میں نے آپ کو میں اس ولاگ کا جو ہے وہ آپ کو لنک میں سینڈ کر دوں گا اپنے اس یوٹیوب چینل کا، اور اگر کسی نے وہ ویڈیو دیکھنی ہو تو وہ اس وقت موسٹ پاپولر ہے، میرے چینل پر جا کر دیکھ سکتا ہے۔ جو پاپولر ویڈیوز ہیں اس میں پہلے نمبر پر ہے۔ تو میں نے یہ جو خبر دی تھی یہ میں نے اپنے ذرائع سے دی تھی اور کنفرم ذرائع سے دی تھی، اور یہ خبر جب مجھ تک پہنچی تو میں نے اس کی مکمل ویریفیکیشن، مکمل تصدیق کے بعد یہ ولاگ کیا اور میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ تو ابھی کے لیے صرف اتنی بات کروں گا کہ وزیر اعظم صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے اس اپوائنٹمنٹ کو متنازع نہیں بننے دیا۔ سب سیاستدانوں کا، تمام سٹیک ہولڈرز کا شکریہ کہ سب نے تعاون کیا۔ اور اس حوالے سے اگر میں بات کروں تو یہ آرمی چیف جو ہیں یہ صرف ایک جماعت کے نہیں ہیں، یہ ایک مخصوص گروپ کے یا ایک مخصوص طبقے کے نہیں ہیں، یہ پوری قوم کے آرمی چیف ہیں، یہ ریاست کے آرمی چیف ہیں، یہ بھی اسی ملک کے نمائندہ ہیں۔ یہ آرمی چیف اور یہی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف یہ ہمارے اس ملک کے نمائندے ہیں۔ تو ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے، ہمیں ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔ کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، کوئی جو ہے وہ ذاتی رنجش نہیں ہے، کسی کے ساتھ کوئی تحفظات نہیں ہے۔ تو آرمی چیف جو ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ ملک کی سلامتی کے لیے، ملک کی خوشحالی کے لیے اور ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے آپ سمجھ لیں کہ ایک نیک شگون ہے، اور ہمیں پاکستان کے لیے، اپنے ملک و قوم کے لیے، اس کی سلامتی کے لیے ہر وقت دعا گو رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور نئی ٹاپ لیڈرشپ جو افواج پاکستان کی جو نئی ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو اسی طرح ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو وعدہ کیا افواج پاکستان نے کہ وہ سیاست میں نہیں آئے گی، اس کا سیاست میں کوئی رول نہیں ہوگا۔ تو سر تمام لوگ اپنے گھروں میں شکرانے کے نوافل ادا کریں کہ پاکستان کی افواج پاکستان کی ایک ایسی نئی قیادت آئی ہے جس نے اعلان کر دیا کہ سویلینز اپنا کام کریں گے اور ہم اپنا کام کریں گے، ہم سرحدوں کی حفاظت کریں گے، ہم سرحدوں پر جو ہے وہ کھڑے ہوں گے، ہم سرحدوں پر اپنے فوجی جوانوں کو کھڑا کریں گے، اور آپ سیاست کریں گے، سویلینز پارلیمنٹ میں بیٹھ کے سیاست کریں گے، اور ہم سرحدوں پر بیٹھ کے ملک کے محافظ بن کر ملک کی خدمت کریں گے۔ تو اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔